ज़ीनत मुस्लिम मॉडल स्कूल के प्रिंसिपल जनाब हाजी इकबाल मलिक साहब, जो कि किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, अरसा दराज से शरकपुर का एक बेहतरीन जो इदारा है वो चला रहे हैं। तो आज हम सर से जो चीज़ें पूछेंगे वो है कि बच्चा छुट्टियों का जो वक़्त है वो कैसे गुजारता है। तो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल है सर? खैरियत? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने हमें वक़्त दिया है शहबाज सागर टीवी के लिए। तो सर ये कुछ बातें, चूँकि बच्चे इन दिनों में बिल्कुल फ्री हो जाते हैं, तो सर क्या जो है ना उनका लाहे अमल होना चाहिए वालिदैन का, और आप उनको क्या कहेंगे कि बच्चे को आपने किस तरह से जो है ना वो तालीम के साथ वाबस्ता रखना है छुट्टियों के ये जो 3 माह हैं? जी, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि जो ही समर वेकेशन होती हैं तो जो समर पैक मिलता है, जो छुट्टियों का काम है, जी जी वो पेरेंट उसके रिस्पॉन्सिबल है जी कि वो उनका जो वर्क है वो लाजमी लें। जी बिल्कुल, जो स्कूल का काम है, जो स्कूल का काम है, जो स्कूल वालों ने उसको तैयार किया है, जी जी वो उसको ज़रूर जो है ना वो हासिल करें, ताकि छुट्टियां बिल्कुल बच्चा जो है ना फ्रीली तौर पे गुजार के ना आए, और उस काम को उसी तरह से अब स्कूल्स के अंदर जो है ना वो सारा डायरी वर्क और नोट्स की शक्ल में और व्हाट्सएप की शक्ल में और इस तरह जो है ना वो सारा दिया जा रहा है, जिसमें पेरेंट के लिए बड़ी सहूलत इदारों ने जो है ना वो पैदा कर दी है जी जी कि उसमें वालिदैन उसमें जो है ना वो लाइल्मी का इजहार ना करे, फौरी तौर पे जो है ना वो बच्चे का काम जी सर। करे, ताकि घर जाके बच्चा जो है ना वो काम अच्छे तरीके से जो है ना वो कर सके। जी बिल्कुल सर। अच्छा सर, इसमें एक और बात भी है कि अक्सर ये देखा गया है कि वालिदैन हैं वो ये समझते हैं कि शायद ये कोई इजाफी बोझ है जो हम बच्चों पे डाल रहे हैं जी स्कूल का, जी बच्चे तो फ्री होने चाहिए, लेकिन सर फ्री में क्या फिर नुकसान क्या होता है तालीमी हवाले से? देखें, कोई चीज़ भी है जो वर्क रेगुलर किया जाए उसमें और जो काम के अंदर ब्रेक डाउन किया जाए, जी, उन जी। दोनों में बहुत फ़र्क है। ठीक है। और रेगुलर तालब इलम करेगा तो वो एक अच्छा तालब इलम बन जाएगा, वो सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से सर्वाइव करेगा। जो टीचर्स मार्च से लेकर मई तक काम करवाते हैं, जी जी उसको रिवाइज ही करना होता है समर पैक में। जी तो बिल्कुल। वो जो बच्चा करता है, डेफिनेट है समर वेकेशन के बाद जब क्लास दोबारा से स्टार्ट होती है, जी जी उसमें उन तुलबा का और जिन्होंने काम नहीं किया होता उनका बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। और काफ़ी सारे इदारों में तो उस वक़्त सेक्शन भी चेंज कर दिए जाते हैं कि अच्छा। इन तुलबा ने काम नहीं किया हुआ, इनका सेक्शन कोई और कर दे और इनका कोई और कर दे। काम ना करने के ये नुकसानात है कि बच्चा पढ़ाई के मैदान में बहुत पीछे रह जाता है। अच्छा सर, एक और बात जो है आपसे पूछनी है। फ़र्ज़ करें एक बच्चा है वो रियाजी में कमज़ोर है, या उसकी लिखाई अच्छी नहीं है, या टेंसेस उसके उस तरह से नहीं आए, तो या मैथ का कोई मसला आ रहा है उसको, तो क्या उस ये जो छुट्टियां हैं क्या वो बच्चा खसूसी तौर पे इन चीज़ों को बतौर चैलेंज कि हाँ ये मेरी कमज़ोरी है मैं, और इसको वो कैसे फिर वो इसमें अचीवमेंट कर सकता है? सर ऐसा है कि ये ज़ौक़ और शौक़ उनके टीचर्स और उनके पेरेंट ने करना होता है। जी अब बच्चे में जितना ज़्यादा शौक़ होगा उतना वो उसको सर्वाइव करेगा, और जो बच्चे में कमी है उसको बच्चे को उसको बावर करवाया जाए, उसको बता दिया जाए, बेटा देखिए आपके पास अब टाइम भी है, सारा कुछ है, किसी काम की भी एक्सरसाइज की जाए तो वो काम जो है ना वो मुश्किल नहीं रहता। जी बेशक। अब एक्सरसाइज ही हम लोग नहीं करवा रहे, अब मुख्तलिफ माइंड होते हैं, मुख्तलिफ कैटेगरीज होती हैं। जब एक पाकिस्तानी ब्लाइंड टीम सर्वाइव कर सकती है, खेल सकती है, उसको सिखाने वाला जो उस्ताद है जी जी उसने किस लेवल पे जाके उनकी तरबियत की होगी कि वो हवा के साथ बॉल जो है ना रेजिस्टेंस पैदा करती है, उस आवाज़ की स्पीड को वो चेक करके अपनी बैट को घुमाता है और वो क्रिकेट खेलता है। और यहाँ तक मैं कहूँगा कि एक कली के चटखने की आवाज़ वाह वाह वाह। उसकी तह तक पहुँचाना स्टूडेंट को जो है ना वो टीचर का काम होता है, और टीचर ले जाते हैं तुलबा को इस तक। जी लेकिन बच्चे के अंदर जो कमज़ोरियाँ हैं वो पेरेंट ने और टीचर्स ने एक पेज पे होके करवानी होती है। बाद तुलबा को कुछ ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत होती है, तो वो समर वेकेशन है उसमें बच्चे को टाइम दें, आप उसको एक्सरसाइज ज़्यादा करवाएं, जो उसने माजी में नहीं की अब करवाएं, उसकी वो
رائٹنگ بھی امپروو ہوگی، میتھ بھی امپروو ہوگی، اسپیل وغیرہ بھی اس کے اچھے ہو جائیں گے، کوئی کمی نہیں رہ جائے گی۔ ایک جانور کو جب ایکسرسائز کروائی جاتی ہے تو وہ سارا کوئی سیکھ جاتا ہے۔ جی وہ بھی تو یہ انسان تو ماشاءاللہ اشرف المخلوقات ہے، اس پہ ورک کیا جائے تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کے لیے مشکل ہو۔ سر یہ تو آپ نے وہی بات کی نا کہ سکسیس از نیور وداؤٹ اے ٹیچر۔ جی بالکل، کہ استاد کے بغیر جو ہے نا یہ کامیابی جو ہے نا یہ ممکن نہیں ہے۔ ممکن نہیں ہے۔ اچھا سر، اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب چھٹیاں ہو جاتی ہیں نا تو ہمارے بہت سارے والدین جو ہے نا وہ واجبات یا جو ڈیوز ہوتے ہیں اداروں کے، اس میں آپ نے کام بھی بنایا ہوتا ہے، بڑی محنت طلب وہ کام ہوتا ہے، تو اکثر وہ اس کو نا نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جی جی، اگر وہ نظر انداز کرتے ہیں تو پھر اس کا جو ہے وہ ماضی قریب میں ان کو مستقبل قریب میں ان کو کیا نقصانات ہوتے ہیں، یہ آپ کس جی طرح؟ دیکھیں اداروں والوں نے تو اپنا ورک کرنا ہوتا ہے۔ جی بالکل۔ جتنے بھی ادارے ہوتے ہیں وہ بچوں کی اسٹرینتھ کے حساب سے ان کا سمر پیک بناتے ہیں، ان کی فیسز وغیرہ سارے معاملات طے کر کے پیرنٹ کے وہ حوالے سلپس کر دیتے ہیں۔ اب کچھ والدین پہلے سے ہی مائنڈ بنا لیتے ہیں کہ یہ چھٹیاں ہیں، یہ کام ہے، یہ نہیں کرنا، جی جی تو ڈیفینیٹ ہے وہ اس کا اثر تو ایک کمیٹڈ چیز ہے کہ یہ فیس بھی پے کرنی ہے، یہ سمر پیک کے پیسے بھی پے کرنے ہیں۔ جب ایڈمیشن کے ٹائم ساری چیزیں طے ہو جاتی ہیں، جی بعد میں اس کے اندر کوئی اس طرح کا کام کیا جائے تو ڈیفینیٹ ہے وہ اللہ کی ذات ہے اوپر بیٹھی ہوئی، تو وہ سارا معاملہ جو ہے نا وہ صحیح نہیں رہتا۔ وہ انسان جو پے نہیں کرتا وہ بھی ذہنی طور پہ سیٹسفائی نہیں ہوتا، جی کیونکہ وہ تو ادارے کا ایک رائٹ بنتا ہے نا، جو ایک کمیٹڈ چیز ہے اس کو اس طریقے سے جو ہے نا وہ چلانا۔ تو میں پیرنٹ سے کہوں گا جو بات ایک طے ہو چکی ہوتی ہے نا جی اس جی کی حد تک جائیں، اور بچے کو اگر اسکول چھڑوانا ہے تو ادارے میں جا کے اپنے سارے واجبات کلیئر کروائیں، تو ڈیفینیٹ ہے ادارے والے کوآپریٹ بھی کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ آپ کے پیسے بنے ہیں تو ادارے والا کہے نہیں جی سارے کے سارے ابھی اور اسی وقت کہیں۔ ہمارے پرائیویٹ سیکٹر میں تو بہت زیادہ کوآپریٹیو ہے، خاص طور پہ ہمارے وہ ادارے جو 5000 کی رینج سے نیچے ہے، 2000 تک ہے، 3000 تک ہے، وہ تو سارے کوآپریٹیو ہے۔ جو سر سیلف میڈ ادارے ہیں، جی سیلف میڈ، بالکل سیلف یعنی میڈ ہم اس ادارے میں فرینچائز کے بات نہیں کر رہے، جس طرح آپ نے کرونا میں لوگوں سے بہت زیادہ کیا ہم نے، جی بالکل وہ بھی بہت زیادہ کیا ہے، اس بھی ایویڈنس بھی ہے، پیرنٹ بھی ہیں، اور الحمدللہ ہماری تعداد کوآپریٹ کرنے کی وجہ سے پہلے سے زیادہ ہوئی ہے۔ الحمدللہ۔ اچھا سر، ایک آخری ہماری باتیں چل رہی ہیں کہ بطور استاد جو ہے نا وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بچوں کو یہ جو ہوتا ہے جانا کہیں ماموں کے پاس یا ان کے چچا وغیرہ جو رہتے ہیں تو وہاں پہ ان کو کتنا وقت جو ہے نا وہ صرف کرنا چاہیے، لیکن ان کی ترجیح جو ہوتی ہے وہاں جا کے پھر بدل جاتی ہے، پڑھائی پہ وہ اتنا دھیان نہیں دیتے، تو اس سلسلے میں آپ رہنمائی فرمائیں۔ جی میں اس میں یہ بتاؤں گا کہ موسٹلی جو مدرز ہوتی ہیں ان کو چھٹیوں کا بڑا فکر ہوتا ہے، جی جی کیونکہ ڈیفینیٹ ہے انہوں نے نانکے جانا ہوتا ہے بچوں نے، تو جو خاص طور پہ مدر ہوتی ہے اس کو اس چیز کا زیادہ فکر ہوتا ہے، اور جو نانکے ہوتے ہیں وہ بچوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ اگر بچے زیادہ دیر وہاں رہیں تو ان کی وہ جو ہیبٹ ہے ان میں بھی بڑا فرق پڑتا ہے، ان کے کام میں فرق پڑتا ہے، بول چال میں فرق پڑتا ہے۔ ضرورت کے مطابق جائیں، ریلیٹیو سے ملیں، وہاں پہ رہیں، لائف کو انجوائے کریں، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ میں اس میں نہیں کہوں گا کہ بچے جو ہے نا وہ اپنے رشتہ داروں کے پاس نہ جائیں، لیکن معقول طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے، ریزنیبل طریقے سے جائیں، اور ریزنیبل طریقے سے جو ہے نا وہ رہیں اور آئیں اور اپنا کام کریں اچھے طریقے سے۔ جی ناظرین، حاضرین، آپ نے بھی یہ سنا کہ حاجی اقبال ملک صاحب پرنسپل زینت مسلم ماڈل اسکول کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے چھٹیوں کے بارے میں کہ اس میں لاہے عمل کیا ہونا چاہیے، کس طرح سے ہمارا بچہ جو ہے نا اپنی تعلیمی ضروریات پوری کرتا ہے، تو ہم سر کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں سر ونس اگین۔ جی تھینک یو، تھینکس، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ زندہ باد۔